अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सुहेल अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इंस्पायरिंग मलक। मैं उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। व्यूअर, आज हम बात करेंगे, फ़र्क देखेंगे नौकरी और बिज़नेस में। क्या ज़्यादा लोग नौकरी वाली साइड पे जाते हैं या ज़्यादा लोग बिज़नेस वाली साइड पे जाते हैं, और अगर कुछ लोग जॉब वाली साइड पे जा रहे हैं तो उसकी बेसिक वजह क्या है। ये बहुत अरसा पहले की बात है कि इस कौम के ना दिमाग में दो चीज़ें डाली गई। एक पहली चीज़ इंग्लिश, कि हर बच्चे ने इंग्लिश सीखनी है। हालांकि आप देख लें, जितनी भी कौमों ने तरक्की की है उन्होंने अपनी ज़ुबान को तरजीह दी है। आप चाइना वाले जिधर भी जाते हैं वो बिल्कुल भी इंग्लिश नहीं बोलते, लेकिन हमारे लोग, अगर बंदा अनपढ़ भी है तो अगर दो लफ्ज़ इंग्लिश के नहीं बोलेगा तो उसे सुकून नहीं मिलेगा। बोलनी चाहिए, लेकिन उसको मतलब कि इंग्लिश को अपने रास्ते की रुकावट ना बनाएं, पाँव की बेड़ी ना बनाएं। इंग्लिश अच्छी चीज़ है, सीखें। लेकिन कुछ लोग उनको इंग्लिश ना आती हो तो वो समझते हैं कि हम दुनिया का कोई काम कर ही नहीं सकते। और दूसरी बात यह है कि दिमाग के अंदर नौकरी डाली गई, क्योंकि ये कौम बिज़नेस वाली साइड पे ना जाए, ये नौकर बन जाए। और जब नौकरी वाली साइड पे जाएंगे तो इनके मामलात ही नहीं चलेंगे और ये अपने चक्कर के अंदर ही ना रहेंगे। अब हम देखते हैं कि एक बंदा अगर बिज़नेस वाली साइड पे जाए और उसके साथ एक बंदा जॉब वाली साइड पे जाए तो दोनों की अचीवमेंट में कितना फ़र्क होता है। डेफिनेटली आपने देखा होगा, बहुत बड़ा फ़र्क होता है। लोग जॉब वाली साइड पे ज़्यादा क्यों जाते हैं? क्योंकि वहाँ पे फ़िक्स सैलरी होती है। उन्हें पता होता है कि महीना ख़त्म होगा, महीने के एंड पे मुझे इतने पैसे मिल जाएंगे। चाहे उसकी सैलरी 20,000 है, 1 लाख है, 2 लाख है, जितनी सैलरी है फ़िक्स है उससे मिलेगी। हम लोगों को अपनी ज़ात के ऊपर यकीन नहीं होता, इस वजह से हम जॉब वाली साइड पे जाते हैं। मैं आपको मिसाल देता हूँ दो शेरों की। एक वो शेर होता है जो जंगल के अंदर होता है, और एक वो शेर होता है जो सर्कस के अंदर होता है। अब जो सर्कस वाला शेर होता है, उसको फिक्स, उसका जो गोश्त है 4 किलो है, 5 किलो है, 10 किलो है, जो टाइम के हिसाब से उसे मिलना है वो उसका मालिक उसे देगा। और उसके साथ जो जंगल वाला शेर है उसने शिकार करना होता है। तो आपने देखा होगा, आप बेशक इस चीज़ को खुद चेक करें, जो सर्कस वाला शेर है वो कमज़ोर होता है। क्यों? उसकी ज़रूरत के मुताबिक उसको गोश्त नहीं मिलता। और जो जंगल वाला शेर है वो शिकार करता है, पेट भर के खुद भी खाता है, और उसकी वजह से कई और जानदार पेट भर के खाते हैं। अब जो जंगल वाला शेर है वो क्या करता है? अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करता है। और जिस वक्त भी कोई जानवर या कोई इंसान अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करता है और उसको अपनी ज़ात पे बिलीव होता है तो वो बड़े बड़े काम कर सकता है। इंडिया की बात है, एक सर्कस के अंदर शेर और हाथी थे। तो वहाँ पे पाबंदी लगा दी गई कि जानवरों को टॉर्चर किया जाता है तो आप इनसे काम ना लिया करें। तो सर्कस के मालकान ने क्या किया? हाथियों और शेरों को अलग बंद कर दिया। अब पहले वो काम करते थे, हाथियों को चारा मिलता था, शेरों को गोश्त मिलता था। जिस वक्त उनसे काम लेना बंद कर दिया गया तो उसके बाद हाथियों को चारा देना मुश्किल हो गया और शेरों को गोश्त देना मुश्किल हो गया। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने हाथियों और शेरों को जंगल में छोड़ दिया। तो 10 शेर जब जंगल में छोड़े गए तो कहा जाता है कि जब 8-10 दिनों बाद चेक किया गया तो जो 10 शेर उन्होंने जंगल में छोड़े थे, उन 10 में से 7 शेरों को जंगली कुत्तों ने मार के खा लिया था। जंगली कुत्तों ने उनका शिकार कर लिया था। अब जंगली कुत्तों ने शेरों का शिकार कैसे कर लिया था? शेर बजाय तो शेर थे, उनका जिस्म तो शेरों वाला था, लेकिन उनके अंदर जो सलाहियतें थी वो शेरों वाली नहीं थी। इस वजह से वो जंगली कुत्तों का शिकार हो गए। तो अगर आपको अपनी सलाहियतों पे यकीन होता है तो कोई भी काम करना मुश्किल नहीं होता। जब बच्चा पैदा होता है तो उस वक्त आप उसे जिस साइड पे लेके जाना चाहें आप लेके जा सकते हैं। आप उसका माइंड उस हिसाब से बनाएं। हम बच्चों को बचपन से डराना शुरू कर देते हैं कि आप बड़े काम नहीं कर सकते। सबसे पहली गलती तो हम ये करते हैं कि बच्चे को अगर एक दिन सबक याद नहीं होता तो हम कहते हैं ये तो है ही नालायक, इसका तो दिमाग ही काम नहीं करता, यह नकारा बच्चा है। हालांकि बच्चों के साथ इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उस वक्त बच्चे का माइंड बन रहा होता है। आप जिस तरह का माइंड उस बच्चे का बचपन में बनाएंगे फिर पूरी ज़िंदगी उसी तरीके से वो परफॉर्म करेगा। तो स्पेशली बच्चों को बचपन में छोटी छोटी बातें ना सिखाएं, उनका माइंड बनाएं। उनका माइंड ऐसा ओपन हो कि बड़े से बड़ा काम करने से भी ना वो ना डरें। माजूर होते हैं दो तरह के, एक होता है जिस्मानी माजूर और एक होता है ज़हनी माजूर। जिस्मानी माजूर बड़ा माजूर नहीं होता, ज़हनी माजूर बड़ा माजूर होता है। तो मैंने जहाँ तक नोट किया है कि हम में से ज़्यादा लोग जो होते हैं वो ज़हनी माजूर हो जाते हैं। अल्लाह ना करे किसी की उंगली ख़राब हो जाए, एक हाथ ख़राब हो जाए तो लोग कहते हैं बेचारा देखे जी माजूर हो गया।
اب یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، تو وہ ایک انگلی کی معذوری یا ایک ہاتھ کی معذوری یا ایک بازو کی معذوری وہ کیا ہوتی ہے، یہ کوئی بڑی معذوری نہیں ہوتی، لیکن وہ اس معذوری کو جس وقت اپنے دماغ کے اندر سوار کر لیتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ شاید اب میں کوئی کام ہی نہیں کر سکتا۔ آپ موٹیویشنل ٹرینر سنیں، ایسا ٹرینر بھی ہے جس کے دونوں بازو بھی نہیں ہیں، دونوں ٹانگیں بھی نہیں ہیں، اور وہ پوری دنیا کے لوگوں کو موٹیویٹ کرتا ہے، اور جس کی ٹانگیں اور بازو نہیں ہیں وہ ان لوگوں کو موٹیویٹ کرتا ہے جن کی ٹانگیں اور بازو ہیں۔ وہ معذور ہے لیکن جسمانی ہے، ذہنی معذور نہیں ہے۔ آپ اس وقت ناکام ہو جاتے ہیں جس وقت آپ ذہنی معذور بن جاتے ہیں۔ اب ہم لوگ کیا کرتے ہیں، بچوں کو ذہنی معذور بنا دیتے ہیں، ان کی سوچ چھوٹی کر دیتے ہیں، ان کو کچھ بڑا سوچنے نہیں دیتے۔ اگر بچہ کوئی بڑی بات کر دے تو ہم کہہ دیتے ہیں چپ کر جا، تیرے والد نے یہ کام کیا تھا، تیرے دادا نے یہ کام کیا تھا، اور تو یہ کر ہی نہیں سکتا۔ تو معاشرے کے لوگ اسے گرانے والے ہوتے ہیں۔ تو ہمیں سب سے جو مین پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اس چیز پہ زیادہ زور دینا چاہیے کہ اپنے بچوں کا مائنڈ بڑا بنانا چاہیے تاکہ وہ بزنس والی سائڈ پہ آئیں۔ اور بزنس کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ 90 گنا فائدہ ہے، تجارت میں 10 گنا فائدہ ہے، اور جس سائڈ پہ فائدہ زیادہ ہے ہم اس سائڈ پہ جاتے ہی نہیں ہیں، اور جس سائڈ پہ فائدہ کم ہے ہم اس سائڈ پہ چلے جاتے ہیں۔ کیوں؟ ہمارے اندر ایک خوف ہوتا ہے کہ اگر میرا بزنس نہ چلا تو پھر کیا ہوگا، اگر میں فلاپ ہو گیا بزنس میں تو پھر کیا ہوگا۔ آپ بزنس کریں، بزنس کرنے کے بھی کچھ اصول ہیں۔ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، کچھ بزنس کے بارے میں سوچتے ہیں اور فوری ایکشن لے لیتے ہیں، یہ لوگ بھی ناکام ہوتے ہیں۔ اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو صرف سوچتے رہتے ہیں اور ایکشن نہیں لیتے، یہ بھی ناکام ہوتے ہیں۔ آپ نے کوئی بھی بزنس کرنا ہے، سب سے پہلے آپ ڈیسیژن لیں کہ آپ نے بزنس کرنا کون سا ہے۔ جو بزنس آپ نے کرنا ہے پھر اس بزنس کے بارے میں پہلے آپ سیکھیں۔ میں ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دیتا ہوں، ہوٹلنگ کی بات ہم کر لیتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس پیسہ زیادہ آ گیا، آپ نے کسی ہوٹل والے کی سٹوری سنی کہ فلاں ہوٹل والا ہے وہ بہت زیادہ کما رہا ہے، تو آپ 2-4 لاکھ 6 لاکھ روپے لگا کے ہوٹل بنا لیں۔ آپ کو ہوٹل کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے تو چند دنوں کے اندر یقیناً آپ ناکام ہو جائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کو بزنس کرنے کا، وہ کام کرنے کا پتہ ہی نہیں ہے۔ اب جس بندے نے اسی ہوٹل پہ کام کیا ہو یا کسی ہوٹل پہ بھی کام کیا ہو، جو کام کو سیکھ کے آیا ہو، تو جب وہ سیکھ کے آئے گا تو اسے پتہ ہوگا کہ میرا ہوٹل کس جگہ سے ڈاؤن ہو رہا ہے، وہ فوری طور پہ اس جگہ پہ جائے گا اور اس غلطی کو کور کرے گا اور ہوٹل کو ٹھیک کر لے گا۔ اب جس بندے نے بغیر سیکھے کام شروع کیا ہے تو ڈیفینیٹلی اس نے ناکام ہی ہونا ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کوئی بھی کام کریں سب سے پہلے اس کام کے بارے میں سیکھیں۔ مارکیٹ کے اندر آپ کو 2 طرح کے لوگ ملتے ہیں، ایک وہ لوگ جو کامیاب ہوتے ہیں اور ایک وہ لوگ جو ناکام ہوتے ہیں۔ آپ کو دونوں طرح کے لوگ سکھاتے ہیں۔ کامیاب لوگ آپ کو کیا سکھاتے ہیں کہ وہ اس فیلڈ کے اندر کامیاب کیسے ہوئے، اور ناکام لوگ آپ کو کیا سکھاتے ہیں کہ انہوں نے کون کون سے ایسے کام کیے جس وجہ سے وہ اس فیلڈ کے اندر ناکام ہو گئے۔ تو آپ نے دونوں سے سیکھنا ہے، اور سیکھنے پہ جو لوگ زیادہ ٹائم لگاتے ہیں وہی زیادہ ارن کرتے ہیں، کیونکہ بغیر سیکھے آپ چھوٹے سے چھوٹا کام بھی نہیں کر سکتے اور سیکھ کے آپ بڑے سے بڑا کام بھی کر سکتے ہیں۔ تو بزنس کے لیے اپنا مائنڈ بنائیں اور اس بزنس کے بارے میں سیکھیں۔ جب آپ کی ایجوکیشن اچھی ہوگی، پڑھا لکھا بندہ جب بزنس کرے گا تو ان پڑھ کی نسبت بہت اچھا بزنس کرے گا۔ کیونکہ میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں، مرغیوں کے بزنس کی بات کر لیں، میں خود بھی وہ بزنس کر رہا ہوں۔ اب ایک ان پڑھ بندہ اگر وہ مرغیوں کا بزنس کر رہا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ چھوٹے لیول کی مرغیاں گولڈن مصری کا کام کرے گا۔ اب گولڈن مصری اگر وہ 100 مرغی بھی رکھ لے تو اس کو اتنا پرافٹ نہیں ہوگا۔ اب پڑھا لکھا بندہ کیا کرے گا، اسٹڈی کرے گا، نیٹ پہ سرچ کرے گا، وہ دیکھے گا اس وقت ٹرینڈ کس کا جا رہا ہے۔ اس وقت جو زیادہ ٹرینڈ ہے وہ RAR کا جا رہا ہے، آسٹرالاب کا جا رہا ہے، تو وہ کیا کرے گا، اچھی بریڈ لے گا۔ اور جہاں پہ ایک بندے نے 100 مرغیاں رکھی ہوئی ہیں، ساتھ میں یہ بندہ RAR یا آسٹرالاب کی 50 مرغیاں رکھ لے اور چیک کرے کہ ان کی ویکسینیشن کس طریقے سے کرنی ہے، ان کے لیے فیڈ کون سی بہتر ہے۔ جب وہ اسٹڈی کر کے وہ کام کرے گا تو ایک ان پڑھ کی نسبت وہ پڑھا لکھا بندہ بہت آگے جائے گا۔ تو تعلیم کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ تعلیم آپ نے حاصل کی ہے کسی جاب کے لیے، تعلیم آپ کو شعور دیتی ہے۔ تو جو لوگ پڑھنے کے بعد بزنس والی سائڈ پہ آتے ہیں وہ بہت کم ٹائم کے اندر ترقی کرتے ہیں۔ اب دیکھیں ہمارے معاشرے کے بہت زیادہ ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو MBA کرنے کے بعد جاب والی سائڈ پہ چلے جاتے ہیں، حالانکہ انہوں نے بزنس پڑھا ہے۔ جو بزنس انہوں نے پڑھا ہے، اگر وہی کام، وہی ڈگری وہ اپنی ذات کے لیے استعمال کریں تو انہیں کتنا بڑا فائدہ ہو، لیکن ایک مائنڈ میں ڈر ہوتا ہے کہ یار میں کہیں فلاپ نہ ہو جاؤں، نقصان نہ ہو جائے۔ تو جس بندے کو اگر 50,000 روپے سیلری مل رہی ہے تو 4 سے 5 لاکھ روپیہ وہ اس ادارے کو کما کے دے رہا ہے، تب اسے 50,000 روپے سیلری مل رہی ہے۔ اگر وہی بندہ اپنے لیے کام کرے تو بہت کم ٹائم کے اندر وہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ کامیابی ہمیشہ دور اندیش لوگوں کو ملتی ہے،
हम लोग बिज़नेस करते हैं, हम लोग कहते हैं कि आज हमने बिज़नेस स्टार्ट किया तो नेक्स्ट मंथ हम उस बिज़नेस के अंदर कामयाब हो जाएं। मैंने जितने भी कामयाब लोग देखे हैं वो क्या करते हैं, वो देखते हैं कि अगर मैं ये बिज़नेस 5 साल करूँ, 10 साल करूँ, उसके बाद मुझे क्या मिलेगा। तो आप एक लंबी सोच लेके आएँ और बेशक छोटे लेवल से काम शुरू कर दें। मैं अपनी इन वीडियोज़ के अंदर आपको वो टिप भी बताऊँगा कि आप 10,000 से एक अच्छे लेवल का कारोबार कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपनी आप सोच को बदलें और उसके बाद सोच बदलने के बाद आप उस कारोबार को स्टडी करें और बार बार अपना रास्ता तब्दील ना करें, एक ही रास्ते पे चलें, उसी पे वर्किंग करें। क्योंकि मैंने बहुत सारे लोग ऐसे देखे हैं जो कारोबार के अंदर कामयाबी की कीमत देने के बाद उस काम को छोड़ देते हैं। अब कामयाबी की कीमत क्या होती है, एक बंदे ने अगर होटल बनाया, हम होटल की बात कर लेते हैं, तो फ़र्ज़ करें अगर वो नाकाम हो गया होटल में, होटलिंग वाले काम में वो नाकाम हो गया, तो अब उसको ये बात समझ आ गई है कि मैं इस बिज़नेस के अंदर नाकाम कैसे हुआ। मतलब कि उसको कामयाबी की कीमत उसने दे दी। अब कामयाबी की कीमत नाकामी की सूरत में उसने दे दी। अब कीमत देने के बाद वो क्या करेगा, उस काम को छोड़ के नए काम में चला जाएगा। तो वहाँ पे भी उसके पास एक्सपीरियंस नहीं है, वहाँ पे भी नाकाम होगा। तो जिस जगह पे उसने सीख लिया है कि मेरा बिज़नेस इस वजह से फ्लॉप हुआ है, अब वो अपनी उस गलती को दूर कर दे तो इंशाल्लाह वो ज़रूर कामयाब होगा। इन बातों पे अमल करें और इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको छोटे लेवल पे कारोबार आपने कैसे करने हैं वो सारे आपको टिप बताऊंगा। और अमल करने की ज़रूरत है। जिस वक्त आप लोग अमल करेंगे तो इंशाल्लाह कामयाबी ज़रूर मिलेगी। इस अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये दोस्तों में शेयर कर दें। मेरी एक सोच है कि आप माशरे के लिए काम करें, लोगों की सोच बदलें ताकि लोगों के हालात बेहतर हों। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।